मुख्तार बने। मुझे नहीं पता आप क्या सोच रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, लेकिन मैं खुदा के पाक रूह को आपके दरमियान महसूस कर सकता हूँ। वो आपके साथ हम कलाम होने को है, तो उस पाक रूह की मौजूदगी के लिए जोर करता हूँ। आज का अनुमान जिस पर मुझे खुदावंद के कलाम की मुनादी करना है, अनुमान है चीखने पत्थर। चीखने पत्थर, उसके लिए मैं चाहूंगा पहला सैमुएल उसके 17 बाब की 40 आयत में आपके साथ पढ़ने बाइबल मुकद्दस में से पहला सैमुएल 17 बाब उसकी 40वीं आयत में इस तरह लिखा है, और उसने अपनी लाठी अपने हाथ में ली और उस नाला से 5 चिकने पत्थर अपने वास्ते चुनकर उनको चरवाहे के थैले में जो उसके पास था यानी झोले में डाल दिया, और उसका फलाखन उसके हाथ में था। फिर वो उस फलस्ती के नजदीक चला। मानता रहो, जब दाऊद का जिक्र होता है तो जिस्म गर्म हो जाता है, इंसान के अंदर गर्म जोशी आ जाती है। क्यों? क्योंकि हमारी परस्तश का ज्यादातर हिस्सा दाऊद नबी के ज़बूरों पर है, और दाऊद के बारे में आज भी उसकी कब्र पर पहरा लगा रहता है। लोगों का हजूम होता है, लोग ज़बूर गाते हैं, गीत गाते। बहुत से लोग हैं जिन्होंने बेस ऐसा बनाया होता है तो वो दाऊद पर वो दाऊद के नक्शे कदम पर चलना चाहते हैं, दाऊद की मानद बनना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि अमाद की किताब उसके 13वें बाब की 22 आयत में खुदा कहता है, मुझे एक शख्स मेरे दिल के मुवाफिक मिल गया। ये दाऊद के बारे में अगर आप नए ऐतनामे का मुताला करें तो पहला लफ्ज ही दाऊद से शुरू होता है और आखिरी लफ्ज भी दाऊद पर खत्म होता है। कि खुदा का नहायत बरगज़ीदा नबी है, बादशाह है, रसूल है, ममसूह है, और इसके वसीले से आज हम बहुत से तजर्बात को सीखने वाले। मुझे ज्यादा अच्छा लगता है आपको तजर्बे की बात तजर्बे की बात को बयान करना मानता हूँ बड़ा ही अच्छा लगता है। आज हम एक तजर्बे को सीखने वाले हैं, क्योंकि दाऊद जिस जगह पर है उसका वहां होने का कोई मकसद नहीं है, लेकिन वो जिस जगह पर है उसको उसी जगह पर होना चाहिए था। क्योंकि उसका मैंने कहा मकसद कोई नहीं जिस जगह पर है, क्योंकि फलस्तीनियों की और इसराइल की जंग है। एक पहाड़ पर फलस्तीन की फौज है, दूसरे पहाड़ पर इसराइल की फौज है, दरमियान में वादी है, और एक नौजवान वहां से निकलता है फलस्तीन जिसका नाम जाती जूलियत है, वो ललकारता है और इसराइली फौज मोर्चों में चली जाती है, डरी हुई है। वो इसराइल के खुदा को इसराइल पर लानत करता है, लेकिन किसी की गैरत ही नहीं जागती। मैंने कहा बेशक दाऊद का मकसद नहीं, लेकिन दाऊद उस मकसद के लिए उस जगह पर मौजूद है जिस जगह पर दाऊद को होना चाहिए था, और दाऊद खुदा की गैरत रखता है। दाऊद के अंदर खुदा की गैरत ईमानदार हो। अगर एक बंदे की भी गैरत जाग जाए तो पूरा मुल्क बच सकता है, हालात साजगार हो सकते हैं, और दाऊद के अंदर खुदा की गैरत है। और जाती जूलियत कहता क्या है? आखिर कहता है कि इसराइल में से कोई बंदा आए और वो मेरे साथ मुकाबला करे, अगर मैं जंग हार जाऊं तो हम उनके गुलाम हो जाएंगे। ये जाती जूलियत की बहुत बड़ी हमाकत है, बहुत बड़ी गलती है। भाई आए इकट्ठे हैं, आए फौज के साथ है और कह रहे हैं मैं अकेला हूँ, अंदर ये मैं है, और जिस बंदे के अंदर मैं आ जाए, बेशक ये मैं बाहर से अंदर जाए या अंदर से बाहर आए, ये नुकसान करती है। ये आपकी पस्ती का सबब है। खुदा का पाक रूह आपको यूनिटी में रहना सिखाता है। खुदा का रूह कहता है कि आप यूनिटी में रहें, लेकिन दाऊद के पास तो यूनिटी की दाऊद को जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके लोग खुदा की गैरत नहीं रखते। दाऊद के अंदर खुदा की गैरत है, दाऊद के अंदर खुदा के नाम की गैरत है, और दाऊद का ये पैगाम बादशाह तक पहुंच गया। बादशाह ने उसे बुलाया, बेटा ना तू जवान है ना तू बच्चा है, वो एक खानदानी जंगजू है, तू उसके साथ लड़ना चाहता। दाऊद कहता है बादशाह जब तेरा खादम अपनी भेड़ बकरियां चराता था तो कई बार शेर और रीछ ने मेरी भेड़ बकरियों पर हमला किया, लेकिन तेरे खादम ने उनके पीछे भाग कर उनको हिला कर मारा है, तो एक शेर की मानद होगा, रीछ की मानद होगा, इससे तो बड़ा नहीं है। और बादशाह उसे लिबास पेश करता है, जंगजू का लिबास उसे दिया जाता है, तो उसको लिबास पहनकर टहलता है। और दाऊद कहता है मुझसे तो
میں یہ لباس پہن نہیں سکتا، ایماندار ہو۔ آپ نقل کے لیے بنے نہیں، آپ اصل کے لیے آپ اپنے تجربہ کو استعمال کریں، جو خدا نے تجربات آپ کی زندگی، آپ دوسرے کے تجربوں سے سیکھ سکتے ہیں لیکن اس کی نقل نہ کریں۔ داؤد اپنے تجربے کے ساتھ جب اترنا چاہتا تھا، داؤد کو کسی لباس کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ پاک روح اس کا لباس تھا، اور خدا چاہتا تھا کہ جب آپ لوگ بھی مقابلے کے لیے نکلے تو پھر اس خدا پر بھروسہ رکھیں، دوسرے کے لباس کو دوسرے پر ڈیپینڈ نہ کریں، دوسرے پر بھروسہ نہ کریں، کیونکہ اس نے آپ کو، میں نے کہا، اصل بنایا ہے، نقل نہیں۔ داؤد اپنی سوچ کے ساتھ جانا چاہتا تھا، اور لکھا ہے اس نے وہاں لباس عطا دیا، اور اس نے اپنی فلاخن اور تھیلا، جو چرواہے کا تھیلا، وہ ہاتھ میں لیا اور چل پڑا، اور لکھا ہے اور 5 چکنے چکنے پتھر اٹھا لیے۔ کتنے لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ چکنا پتھر کسے کہتے ہیں؟ کتنے لوگوں کو چکنے پتھر کا پتہ؟ لکھا ہے بائبل کہتی ہے داؤد نے 5 چکنے چکنے پتھر اٹھا لیے۔ مندر چکنا پتھر، جب آتشاں پہاڑ پھٹتے ہیں، گیسیں نکلتی ہیں، پہاڑ چکنا چور ہو جاتے ہیں، اور جو پتھر وہاں سے پہاڑ سے گرتے ہیں، وہ آپس میں ٹکراتے ہیں، ان کے کونے ایک دوسرے کے ساتھ ٹکراتے ہیں، اور وہ گس گس کر وہ گول بن جاتے ہیں، جس کو آپ پنجابی میں گیٹا کہتے ہیں، اور پھر یہ آہستہ آہستہ کسی ندی کے قریب پہنچتے ہیں۔ یہ چکنا پتھر بننے میں بڑا ٹائم لگ جاتا، ہو سکتا ہے صدیاں لگ جاتی ہوں، کیونکہ بارش میں، دھوپ میں، طوفان میں وہ پتھر آپس میں ٹکراتے ہیں اور ایک دوسرے کو چکنا کرتے ہیں۔ مانتا ہے کلیسیا میں اگر آپ کے خلاف کوئی بندہ بات کر رہا ہے تو اس کے لیے خدا ان کا شکر کرے، کیونکہ وہ آپ کو چکنا کر رہا ہے، وہ آپ کے کونے توڑ رہا ہے۔ مانتا ہے جب آپ چکنے ہو جائیں گے تو کوئی چیز آپ پر اثر انداز نہ ہوگی۔ بے شک لوگ آپ کے خلاف ہیں، لیکن خدا کا شکر کرے، ہو سکتا ہے آپ کے کونے سے اس کے کونے ٹوٹ جائیں اور وہ خدا ان کو قبول کر دے۔ آپ کی حلیمی سے وہ بندہ حلیم ہو جائے، اس کے ساتھ مقابلہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ اس نے آپ کا کونا توڑا ہے، اس نے آپ کو سکھایا ہے، اس نے آپ کو صبر کرنا سکھایا ہے، کیونکہ خدا چکنے پتھروں کو استعمال کرتا ہے۔ ایماندارو، چکنے پتھر کو، داؤد نے چکنے پتھر کو استعمال کیا، کیونکہ، اور لکھا ہے داؤد نے 5 پتھر اٹھا لیا۔ ایماندارو، پتھروں کی قسمیں، ایک پتھر ہے جس کو ہم کچا پتھر کہتے ہیں، وہ مرچی سے گھس جاتا ہے، وہ پانی سے گھس جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پر جو پتھر آتا ہے اس کو ہم ماربل کہتے ہیں، ماربل کو گھسانا پڑتا ہے لیکن وہ اپنی جو حالت ہے اس پر قائم رہتا ہے، اس کو گھسانا پڑتا ہے لیکن وہ گھس جاتا ہے۔ اور تیسرا پتھر ہے جس کو آپ گرینائٹ کہتے ہیں۔ گرینائٹ کا پتھر اگر آتشاں پھٹ بھی جائے تو وہ ٹوٹتا ہی نہیں ہے، وہ قائم رہنے والا پتھر ہے۔ اب داؤد نے اس پتھر کو نہیں استعمال کیا جو ہلکا تھا، داؤد نے اس پتھر کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اسی طرح دنیا میں بھی 3 قسم کے لوگ ہیں۔ کچھ لوگ ہیں جو ہلکے پتھر کی طرح، ہم ان کو جو پکڑے وہ اس کے ساتھ چل پڑتے ہیں۔ ہاں بھائی، ایک بات سنیں، اچھا ہم آپ کی کلیسیا ہیں۔ دوسرے لوگ ہیں جو ماربل کی طرح ہیں، جن کو کلام کے ساتھ ہے، آپ کلام کی سچائیاں ان کے ساتھ بانٹے اور وہ آپ کی بات کو مانے۔ اور تیسرے ہیں گرینائٹ کی طرح، وہ کہتے ہیں جڑے چرچ میرا دادا جاتا ہے بہت ہی جو مرضی کر دو۔ ایماندار ہو، نہ تو خدا نے ہلکے پتھر کو استعمال کیا ہے، نہ بھاری پتھر کو استعمال کیا، بلکہ اس نے چکنے پتھر کو استعمال کیا۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ چکنے ہو جائیں۔ داؤد نے ہلکے پتھر کو نہیں لیا، داؤد جانتا ہے پتھر کی قسم، اس نے بھاری پتھر کو نہیں لیا کیونکہ اس کے لیے اس کو بہت زیادہ زور، بہت زیادہ طاقت لگانی ہوگی، اس نے چکنا پتھر لیا۔ جب ہم داؤد نے لکھا ہے چکنے پتھر لیے اور ان کو کہاں ڈال دیا؟ چرواہے کے تھیلے میں ڈال دیا۔ جو چرواہے کا تھیلا ہے اس کے اندر بہت بڑی مسٹری ہے۔ ماندر یہ چرواہے کا تھیلا کئی کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ چرواہے اپنا کھانا اس تھیلے میں ڈال دیتے ہیں اور اس وقت کھانے زیتون کے تیل میں بھانتے تھے۔ یہ ڈالڈا گھی ہے ہی نہیں تھا، ماندر ہمارے وقت میں بھی نہیں تھا، دیسی گھی تھا، لیکن اس وقت زیتون کا تیل ماندر
उस थैले में पानी ज़्यादा खाना बना हुआ, कई बार हो सकता है थैले से बदबू आ रही हो, लेकिन जब वो पत्थर उस थैले में गए उनको चिकनाहट लगी है, उन पर या तो उनका तेल लग चुका। मैं पूछना चाहता हूँ, आप जिस थैले में हैं क्या आपको तेल लग चुका है? और हमने एक मैसेज में सीखा था, रोल को 10 तेल की नुमाइंदगी करता है। ईमानदारों, आप इस थैले में हैं कि आप सुकून से हैं या एक दूसरे से नाराज हैं। हो सकता है किसी से बदबू आ रही हो, लेकिन यकीन जानिए थैले के अंदर चिकनाहट है। इस थैले में रहकर आप चिकने हो सकते हैं। जब आप चिकने होंगे तो खुदा का पाक रूह आपको कसरत के साथ इस्तेमाल करेगा। ईमानदारों, चिकने पत्थरों को मैंने कहा खुदावंद इस्तेमाल करता है। चिकनाहट का होना बहुत जरूरी है। और कितने पत्थर लोग जाएंगे? 5 पत्थर। बाइबल मुकद्दस में खिदमतें भी 5 किस्म की खिदमतें। पहली है रसूल, दूसरा नबी, तीसरे मुबश्शिर है, चौथा चरवाहे और 5वां उस्ताद। ईमानदार, मुझे नहीं पता इस थैले में, इस गिरजाघर में कितने लोग हैं जो तेल से लबरेज हो चुके हैं, क्योंकि खुदा आप में से किसी को इस्तेमाल करना चाहता है। खुदा का हाथ बड़ा हुआ है, खुदा चाहता है किसी को इस्तेमाल करना, लेकिन उसके लिए आपको तैयार होने की जरूरत है। आपको ज़हनी तौर पर तैयार होने की जरूरत है। और अगली बात है कि उसने 5 पत्थर ही क्यों ले लिए? कितने पत्थर? 5 पत्थर। बिजाती जो लिया जाए, एक बंदे को मारना है, पत्थर 5 है। बाइबल की बात नहीं, हिस्ट्री बताती है। जाती जरूरियत के 4 भाई और थे, वो भी उसी तरह जवान थे। दाऊद जानता था कि वो उसके पीछे आएंगे, क्योंकि भाई पीछे नहीं हटेंगे। दूसरे भाग सकते हैं, भाई नहीं भागेंगे, लेकिन दाऊद ने उनके लिए भी इंतजाम कर रखा था। ईमानदारों, दाऊद ने 5 पत्थर लिए और उनको थैले के अंदर रख दिया। ईमानदार, थैले के अंदर रख दिया। और दाऊद जानता था कि इस पत्थर के अंदर कितनी ताकत है। पहले वक्त में जब लोग क्रिकेट खेलते थे तो अक्सर वो गेंद को काटते रहते थे। वो एक तरफ से गेंद की शक्ल बिगाड़ देते थे और उसका थ्रो ठीक जगह पर नहीं जाता था, उसका सही निशाना नहीं होता था। ईमानदारों, अब लोग गेंद को भी चिकना करते हैं अपनी पैंट के साथ लगा के। खुदा चाहता है कि आप चिकने हो जाए, ताकि क्योंकि जब आपकी जिंदगी में कोई मकसद नहीं है, आपका कोई टारगेट नहीं है, सही टारगेट पर आप उस वक्त तक लग ही नहीं सकते जब तक आप चिकने नहीं। खुदा चाहता है कि आप चिकने हो जाएं। मैं सोच रहा था कि इतना बड़ा जाति जोलियत है, और दाऊद के बारे में लिखा है कि ना वो जवान है ना वो बच्चा है, कैसे उसके अंदर ये क्षमता आ गई कि वो इतने बड़े बंदे का मुकाबला कर सकते हैं। वो इतना कद कामत वाला बंदा है। हमारे अंदर इसके पीछे 2 तरह की सोच हो सकती है। 2 तरह की सोच है। एक सोच जो दाऊद की नस्ल की सोच है, वो सोचते हैं ये बड़ा जवान है, जो हमको मार देगा। दूसरी सोच दाऊद की सोच है। हम जब गांव में होते थे तो पठान आते थे, उनके पास एक होता था वो निशाना लगाने के लिए बंदूक, और उन्होंने गुब्बारे आदमी बनाकर उधर रखे होते। उसने पठान ने कहना है एक सुई के जैसी चीज है, जो इसको निशाना लगाएगा उसके 10 निशाने फ्री होंगे, नहीं तो पैसे देने पड़ेंगे। लोग उसको लगाते थे, उसको लगते ही नहीं है, खुद वो गुब्बारों को लगाता था, ठाक ठाक किया और लगा देता था। ईमानदार, दाऊद की सोच थी ये थी, अगर मैं कहूँ कि ये दीवार पर आप गेंद को मारे, हर बंदा मार देगा। अगर मैं इस तरह सुई लगा दूँ, हो सकता है किसी से ना लगे। दाऊद जानता है जितना बड़ा जाति जो जोलियत है, ये मुझसे बच ही नहीं सकता, और दाऊद उसके सामने सुई नहीं मानेगा। ईमानदार, ये दाऊद की सोच है, उसकी इस्राएल की सोच है। ईमानदार, आपने सोचना है, आपने दाऊद की सोच को बनाना है, जब उसकी कौम की सोच को बनाना है। यीशु मसीह ने कहा सारी खलक के सामने अंजीर की बात। ये तो टारगेट ही बड़ा आसान है। आप किसी के साथ भी बात कर सकते हैं। बात कर वो सोचते वो सारी दुनिया में किसी बंदे को भी पकड़ ले, उसके साथ बाइबल की मनादी करे, ये बिल्कुल आसान है। और ये दाऊद की सोच है, ये दाऊद की कौम की सोच नहीं। दाऊद की कौम सोचती थी कि शायद ये बहुत बड़ा है। अब दाऊद मैदान में उतरा है। मैं सोचता हूँ उसने गाया होगा कि मैं चौकना मन वाले पहाड़ था, मध्य गले में किसने पकड़ा। क्यों? जब को मैच होता है
تو اس میچ یا پاکستان انڈیا کا میچ ہو رہا تو لوگ ڈیوٹیاں چھوڑ کر میچ کے سامنے بیٹھے مائیں بچوں کو دودھ دینا بھول جاتے کیونکہ وہ اپنے ملک کے لیے نعرے لگاتے جائے بڑی بڑی مہنگی ٹکٹ لے کر لوگ وہاں جاتے ہیں اور اپنے لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں وہ نعرے لگاتے ہیں اب جاتی جمہوریت کی فوج اس کے پیچھے نعرے لگا رہے اور داؤد کے لوگ مورچوں میں چھپے ہوئے اس لیے داؤد کہتا ہے کہ اکھیاں چوکنا ہے میں ول پاڑا دا مدد لئی میں کس نے پکارا اس نے اپنے خدا کی مدد کو مانگا کیونکہ داؤد جانتا تھا کہ واحد میرا خدا ہے جو ہمیں کسی حال میں نہیں چھوڑتا اس کا وعدہ ہے میں تجھ سے دستبردار نہ ہوں گا تجھ کو کبھی اکیلا نہ چھوڑوں گا داؤد کو تجربہ تھا اپنے خدا کی مدد کا اور اماندار ہمیں اس بول کی طرح نہیں بننا جو کٹ ہوئے ہمیں چکنے پتھر بننا ہے تاکہ خدا آپ کو استعمال ایک میں پاسٹر صاحب کی کہانی آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں وہ اپنی گواہی بتاتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے توبہ کی لیکن میں خدا سے بڑا دور تھا میرا تجربہ تھا میں نے پاک روح کو بھی اپنے زندگی میں حاصل کیا تھا لیکن کچھ کاروباری حالات کی وجہ سے میں بزنس میں چلا گیا میرے بچہ چھوٹا تھا 6 ماہ کا بیگم تھی اور ایک کنونشن میں ایک جگہ پر ایک گھر میں عبادت تھی ہم وہاں پر چلے گئے اور وہاں پر ایک بڑا بھاری موٹا آدمی تھا جو بول رہا تھا چھوڑوں گا نہیں کھا جاؤں گا اور وہ مجھے میری طرف ہی دیکھ رہا تھا میری ٹانگیں کانپ رہی تھی میں کہتا تھا خداوند مجھے اس سے بچا لیکن وہ میری لال لال آنکھیں تھیں سارے لوگ سہمے ہوئے تھے اب میں بھاگنا چاہتا تھا لیکن میں بھاگ نہیں سکتا میرے بچے تھے میرا بیٹا تھا میری بیوی تھی میں نکلنا چاہتا تھا اب آخر مجھے خیال آیا کہ ایک فلم میں نے دیکھا تھا کہ پاری صاحب بائبل جب بدروحوں کو دکھاتے ہیں تب بدروحیں نکلتی تھی میں نے جلدی سے پاری صاحب کے تھیلے سے بائبل نکالی اور اس کی طرف کی اب وہ میں خدا سے کہہ رہا تھا خداوند مجھے بچا خداوند مجھے بچا اور میں نے آواز سنی تجھے تو میں بچاؤں لیکن اس کو کون بچائے اس کو کون بچائے گا میں نے کہا کہ خدا مجھے چاہتا ہے کہ میں اسے بچاؤں تو مجھے وہ تجربہ دے میں نے ایسے کہتا منہ کیا اور میں بائبل اس کی طرف اب وہ بولنا شروع ہو گیا مجھے جانے دو مجھے دلیری ہے میں نے بائبل اس کے سر پر رکھی اور وہ نیچے گر گیا اب وہ بندہ ہندو تھا لیکن اب وہ یسوع کے نعرے مارنا تھا اس نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا تھا ایماندار میں اکثر کہتا ہوں کہ اپنا ہتھیار اپنے ہاتھ میں رکھیں کیونکہ ابلیس اس کو دیکھ کر ڈرتا ہے کیونکہ وہ کہتا ہے میں نے سنا تھا کہ بائبل بدل گئی ہے اس لیے میں دور چلا گیا لیکن اب مجھے پتا ہے کہ یہ تو لوگوں کو بدل دیتی ہے یہ بدل نہیں گئی یہ لوگوں کو بدل دیتی ہے اب میں بائبل کے بغیر میرے سوائے باث روم کے بیت سے میں جہاں پر جاتا ہوں میں بائبل اپنی پاس رکھتا ہوں اندر اکثر جب ہم گاؤں میں ہوتے تھے تو خربوزوں والے آتے تھے وہ آوازیں لگاتے تھے شرطیاں میٹھے ان کو پتہ نہیں ہوتا تھا میٹھے ہیں یعنی اکثر ٹھیکے نکلتے شرطیاں میٹھے لیکن شرطیاں میٹھے نہیں تھے میں بتانا چاہتا ہوں یہ خدا کا کلام شرطیاں میٹھا ہے اس میں کوئی غلطی نہیں ہے یہ شرطیاں میٹھا ہے اس کو اپنے پاس رکھیں اور ابلیس پر غالب آئے خدا مدار کے کلام کے وسیلہ سے ہم تیرے شکر کرتے ہیں آج کی گھڑی آج کی موقع جو تیرے ہماری زندگی میں عطا کیا پاک خدا تیرے قدموں میں آ سکے تجھے گزار کر سکے تو کیا ہی بڑا خدا تیری سکتے میں مثال ہے پاک خدا تیرے خادم کو تیرے ہاتھ میں دیتا ہے پاک خدا اپنے خادم کو اور استعمال کرنا اور پاک روح کی مسجد سے نوازنا پاک خدا جب ہمارے ساتھ ہم کلام ہو تو ہماری زندگیاں بدلنے کے سبب ہو پاک خدا آج کے کلام سے پاک خدا ہماری زندگیاں بدلے پاک خدا تمہاری زندگی میں اور کام کر پاک خدا جتنے لوگ بیٹھے ہیں پاک خدا نام بنا میں ایک جان کو چھوڑے پاک خدا تو کیا ہی بڑا خدا ہے پاک خدا خدا رحیم ہے جو الشدائے ہے تو منصف ہے تو تکلیف کے کام کرنے والا خدا ہے پاک خدا تجھے عیسائی کے لیے بڑے بڑے کام کرتا ہے تمہارے لیے بھی پاک خدا بڑے بڑے کام کرنا پاک خدا میری چھوٹی سی دعا کی سنا اور قبول کر مانگتے ہیں زندہ عرض علیہ السلام سے آمین اپنے سروں کو اٹھاتے ہیں اور ادنان بھر کی رہنمائی میں گیت گائیں گے اور اسی دوران ہم اپنے حقیقی نذرانے اس کے حضور پیش کریں گے اور آپ اپنے
हालेलुया। इबादत का वक्त खत्म होता है। इससे पहले कि हम आखिरी दुआ में शामिल हों, हमारे दरमियान मेरी क्लास फेलो कंप्यूटर क्लास की तबीता नासिर है, तो हम चाहेंगे गुड लाइफ चर्च की तरफ से जोरदार तालियों में उन्हें वेलकम करें और उम्मीद करते हैं वो आइंदा भी हमें ज्वाइन करेंगी और हम आप भाइयों में सभी लोगों के नहायत शुक्रगुजार हैं जो उसके पाक सब्त के दिन अपने सारे काम छोड़ के उसके नाम को जलाल देने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। अभी वक्त है कि हम आखिरी दुआ में शामिल हों, अपने सर को झुकाएंगे, हमारे दरमियान पास्टर शोकत हैं वो खुदा के मज़हब पर आएंगे और आखिरी दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगे। दुआए रूहानी और कलमात बरकत में भी हमारी रहनुमाई करेंगे। आइए हम दुआ मांगे। मसीह यीशु में हमारे बुजुर्ग जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ और तेरी तमजीद करते हुए तेरे सुंदर कदमों पर झुकते हैं। जमीन तक झुका तुझे सजदा करके अपना शाफी मानते हैं। हम जानते हैं तू भी सादिक़ुल कौल वादों का सच्चा और पूरी कुदरत रखने वाला खुदा है। आसमान और जमीन का कुल इख्तियार तेरे पास है। आसमान के नीचे जमीन पर आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं किया गया जिसके वसीला से हम निजात पाए। खुदा जबकि तेरे ही चेहरा की रोशनी के अंदर आकर हमें राहत और जिंदगी की तमन्नान तसल्ली और तशफ़ी मिलती है। इन तमाम जानों के लिए जो इस वक्त तेरे कदमों पर हैं, एक एक रूह बदल के लिए तुझसे बरकत चाहते हैं। जबकि आज तेरा पाक और मुक़द्दस दिन है जिसे तूने बरकत दी और मुक़द्दस ठहराया, ये जाने तेरे हज़ूर मकबूल ठहरी जिन्होंने ने अपनी गला को अपनी आवाज़ों से तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दी। एक एक जिंदगी को बाबरकत ठहरा। आज का कलाम हमारी जिंदगी के लिए बायसे बरकत ठहरे। तो एक एक जिंदगी को ये तौफीक बख्शे ताकि हम भी तेरे बंदा दाऊद की तरह अपने आप को तुझ में महफूज रखें और वो पत्थर बन जाएं जो है खुदा गाल पाने वाले हों। तू हमारी मदद फरमा, अपनी रहनुमाई कर। फिर खुदा ने सदिया नजराना पर तेरी बरकत को चाहते हैं यीशु और पाक और मुकद्दस कर। इसका इस्तेमाल तेरे जलाल का सबब ठहरे। देने वाले हाथों को मुबारक ठहरा। मटके गुठियां भरपूर रहें। खानदान घरानों को बाबरकत ठहरा। बड़ी रहनुमाई करना। बाकी मांदा वक्त में तू हमारे सामने हाजिर है
اور سلامتی سے رخصت کرنا یسوع کے نام میں. اب ہم خدا کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شامل ہوں گے. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم نے اپنے قرضداروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں. آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, روح القدس کی شراکت و رفاقت حاضر جماعت کے ساتھ اور تمام اہل ایمان کے ساتھ اور ملک پاکستان کے ساتھ اب سے اب تک ہوتا ہے. آمین. خدا آپ سب کو برکت دے. عبادت کا وقت ختم ہوتا ہے. ہم آپ آئے ہوئے سبھی لوگوں کے نہایت شکر گزار ہیں. آپ ایک دوسرے سے ملیے اور خیریت سے اپنے گھروں کو رخصت ہوں. اور کل سنڈے میٹنگ کا ٹائم 10 بجے ہے, تو کوشش کیجیے اپنے پورے خاندان کے ساتھ آئیں تاکہ